अस्सलामुअलैकुम। फोकस टीवी उर्दू में खुशामदीद। दोस्तों, जब हम दुबई का नाम सुनते हैं तो हमारे जहन में चमकते दमकते आसमान से ऊंचे टावर्स, सोने से जड़ी हुई कारें और दुनिया की महंगी तरीन चीजों की तस्वीरें उभर आती हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि इसी दुबई में एक ऐसी खातून भी रहती हैं जिनकी दौलत, शान शौकत और जिंदगी का तर्ज सिर्फ हैरत अंगेज ही नहीं बल्कि नाकाबिल यकीन भी है। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं शेखा हिंद बिनते मखदूम बिन जुमा अल मखदूम की, जो न सिर्फ दुबई के हुक्मरान शेख मोहम्मद बिन राशिद अल मखदूम की अहलिया हैं, बल्कि दुबई की सबसे बाअसर और अमीर तरीन खवातीन में से एक हैं। आज की इस वीडियो में हम उनकी अय्याशी भरी जिंदगी पर बात करेंगे, लेकिन आपसे गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि नई आने वाली हर वीडियो आप तक बआसानी पहुंच सके। दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं उस शानदार महल की जहां दुबई की सबसे अमीर और बाअसर खातून शेखा हिंद बिनते मखदूम अपनी जिंदगी बसर करती हैं। ये कोई आम घर या बंगला नहीं, बल्कि ये है जबील पैलेस, एक ऐसा शाही कसर जो अपनी वुसअत, फन तामीर और जाहो जलाल की वजह से दुनिया भर में मशहूर है। ये महल दुबई के बीचों बीच वाक़ है और इसकी जमीन 15 एकड़ पर फैली हुई है, यानी इतनी बड़ी जगह कि उसमें कई छोटे गांव आ जाएं। इस पैलेस में 150 से ज्यादा कमरे मौजूद हैं, जिनमें हर एक कमरा फन्नो जमाल का ऐसा शाहकार है जो देखने वाले को वर्ता हैरत में डाल देता है। यहाँ हर चीज सोच समझ कर रखी गई है। कीमती ईरानी कालीन, हाथ से कुंदा किए गए दरो दीवार और छतों से लटके हुए ऐसे फानूस जिन्हें देखकर लगता है जैसे आसमान के सितारे जमीन पर उतर आए हों। महल में एक अजीम शान ज़ियाफती हॉल भी मौजूद है, जो खास तौर पर बड़ी तकारीब, शाही दावतों और आलमी मेहमानों के इस्तकबाल के लिए बनाया गया है। इस हॉल की छत इतनी बुलंद है कि आवाज भी देर से वापस आती है और रोशनी का इंतजाम ऐसा है कि हर कोना जगमगा उठता है। और यही नहीं, इस महल के अंदर एक मुकम्मल निजी चिड़ियाघर भी बनाया गया है, जहाँ शेर, चीते, गोरिल्लास जैसे नायाब जानवर मौजूद हैं। ये चिड़ियाघर सिर्फ तफरीह का जरिया नहीं बल्कि एक खास माहौल की तश्कील करता है, जहाँ कुदरती जिंदगी शाही शान के साथ मिली हुई है। शेखा हिंद को अरब घोड़ों से खास लगाव है, इसीलिए कसर के अंदर ही एक आलमी मायार का घुड़दौड़ का मैदान और उम्दा अस्तबल मौजूद हैं। इन अस्तबलात में न सिर्फ आला नस्ल के घोड़े रखे जाते हैं बल्कि उनकी तरबियत भी शाही अंदाज में होती है। जबील पैलेस को देखकर ये अंदाजा लगाना मुश्किल नहीं कि ये सिर्फ एक रिहाइश का नहीं बल्कि एक मुकम्मल दुनिया है। ऐसी दुनिया जहाँ हर गोशा दौलत, ज़ौक और रिवायत का अक्स पेश करता है। यहाँ वक्त सिर्फ घड़ी में नहीं चलता बल्कि एक शाही जिंदगी की धड़कन बनकर महसूस होता है। लेकिन प्यारे दोस्तों, ये तो सिर्फ एक महल की कहानी है। हकीकत ये है कि शेखा हिंद की दौलत सिर्फ दुबई तक महदूद नहीं बल्कि पूरी दुनिया में फैली हुई है। उनकी जायदादें, महल्लात और जाती रिहाइश गाहें दुनिया के महंगे तरीन इलाकों में मौजूद हैं। खास तौर पर बरतानिया में इनकी मौजूदगी इंतहाई शानदार अंदाज में नजर आती है। शेखा हिंद के ज़ेरे मिल्कियत लॉन्ग ग्रास फार्म इंग्लैंड के देही इलाके में वाक़ है, जो 2000 एकड़ पर फैली हुई एक शानदार जायदाद है। इस फार्म हाउस में 18 बेडरूम्स, एक आलीशान लाइब्रेरी और एक प्रीमियम गोल्फ कोर्स भी शामिल है, जिसमें सिर्फ आला तबके के लोग ही खेलते हैं। इसके साथ एक मुकम्मल हॉर्स राइडिंग सेंटर भी मौजूद है, जो उनके अरब घोड़ों से इश्क की एक और झलक पेश करता है। बरतानिया के बुल्गारिया जैसे इंतहाई महंगे और शाही इलाके में भी उनका जाती महल है, जिसकी मालियत 22 मिलियन डॉलर है। वहाँ एक और जायदाद भी मौजूद है जिसकी कीमत तकरीबन 16.5 मिलियन डॉलर है। और ये इलाके वो हैं जहाँ सिर्फ एड्रेस यानी पता एक लग्जरी कार से ज्यादा कीमती माना जाता है। ये सब कुछ इस बात का सबूत है कि शेखा हिंद की सल्तनत सिर्फ अरब के रेत पर नहीं बल्कि दुनिया के बड़े बड़े शहरों की जमीनों पर भी फैली हुई है। दोस्तों, जहाँ आम लोग रोजमर्रा खानों में रोटी, दाल या चावल पर गुजारा करते हैं, वहीं शेखा हिंद के दस्तरख्वान पर रोजाना ऐसे खाने पेश किए जाते हैं जिनकी कीमत सुनकर इंसान हैरत में पड़ जाए। उनके खाने किसी बावर्ची के हाथ के नहीं बनते बल्कि दुनिया के महंगे तरीन शेफ्स, जिनकी एक एक डिश हजारों डॉलर की होती है, उनके लिए खास तौर पर दुबई या दुनिया भर से बुलाए जाते हैं। माहिरीन के मुताबिक इनके रोजाना खाने पर औसतन 25 से 30 हजार डॉलर तक खर्च आता है, यानी पाकिस्तानी रुपयों में करोड़ों रुपए सालाना सिर्फ खाने पर। लेकिन ये सिर्फ खाने का खर्च नहीं बल्कि इसमें शामिल होता है। इसके अलावा इनके मोहल्लात में अलग अलग डाइनिंग हॉल्स होते हैं, जहां मौसम, मेहमान और मौका के लिहाज से खाने के इंतजाम किए जाते हैं। उनके ईद, रमजान
اور خاص تقریبات کے دسترخوان دنیا کے مہنگے ترین اور خوبصورت ترین کہلاتے ہیں، جہاں سونے کے برتن، قیمتی دسترخوان اور مخصوص خوشبوئیں ماحول کو مکمل طور پر شاہی بنا دیتی ہیں۔ یوں کہا جا سکتا ہے کہ شیخا ہند کے ایک دن کے کھانے سے کسی غریب ملک کے سینکڑوں افراد کا مہینہ گزارا جا سکتا ہے۔ دوستو، اگر شیخا ہند کی گاڑیوں کی کلیکشن پر بات کریں تو ان کی گاڑیوں کا ذخیرہ کسی خواب سے کم نہیں لگتا۔ ان کا ذاتی گیراج محض ایک پارکنگ ایریا نہیں بلکہ ایک چلتا پھرتا میوزیم ہے، جہاں دنیا کی نایاب ترین، مہنگی ترین اور مخصوص طور پر ڈیزائن کردہ گاڑیاں قطار میں کھڑی نظر آتی ہیں۔ رولز روئس کی وہ گاڑیاں جنہیں ہاتھ سے تیار کیا گیا ہے، جن کے اندرونی حصے میں سونے کی کشیدہ کاری ہے اور جن پر ان کے ذاتی نشان کندہ ہیں، صرف پروٹوکول کے لیے استعمال ہوتی ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ فراری کی سپورٹس کاریں، جن میں F8 اسپائڈر، RM اور کچھ محدود ایڈیشن ماڈل شامل ہیں، یہ سب ان کے اس شوق کو ظاہر کرتے ہیں کہ وہ رفتار کی دیوانی بھی ہیں۔ لیمبورگینی ایونٹاڈور ان کے گیراج کی زینت ہے، جو رفتار، طاقت اور خوبصورتی کا حسین امتزاج ہے۔ ان کے پاس دنیا کے قیمتی ترین جیٹس ہیں، اور یہ صرف سفر کے لیے نہیں بلکہ فضاؤں میں اڑتا ہوا ایک مکمل شاہی محل ہوتا ہے۔ شیخا ہند بنت مختوم کے ذاتی طیارے صرف رفتار یا آرام کے لیے نہیں جانے جاتے، بلکہ ان میں وہ تمام سہولیات موجود ہوتی ہیں جو زمین پر صرف شاہی محلات میں ملتی ہیں۔ ان کے پرائیویٹ جیٹس میں قیمتی لیدر کی نشستیں، سونے چاندی سے مزین دیواریں، لگژری بیڈ رومز، جدید ترین کانفرنس رومز اور دنیا کی بہترین کیٹرنگ سروسز شامل ہیں۔ ان طیاروں کی اندرونی تزئینات خاص طور پر ان کے ذوق کے مطابق تیار کی گئی ہیں، جس میں اسلامی فن تعمیر، عربی خطاطی اور یورپی سٹائل کا حسین امتزاج دکھائی دیتا ہے۔ ایک اندازے کے مطابق ان کے ذاتی طیاروں میں سے ہر ایک کی قیمت $200 ملین سے زائد ہے، اور ان میں استعمال ہونے والا ہر پرزہ، ہر فرنیچر اور ہر سروس اعلیٰ ترین معیار کی ہوتی ہے۔ ان کے بیڑے میں بوئنگ 747، گلف سٹریم G650 اور ایئر بس ACJ320 جیسے عالمی معیار کے پرائیویٹ جیٹس شامل ہیں، جنہیں خاص طور پر ان کی ضروریات اور سیکیورٹی کے مطابق ترتیب دیا گیا ہے۔ ہر فلائٹ کے ساتھ ان کے ایک مکمل پروٹوکول ٹیم، طبی ماہرین، ذاتی سٹاف اور دنیا کے بہترین پائلٹ ہوتے ہیں جو صرف انہی کے لیے مخصوص کیے گئے ہیں۔ دنیا کے کسی بھی کونے میں جانا ہو، چاہے وہ یورپ ہو، افریقہ ہو یا ایشیا، شیخا ہند کے لیے یہ سفر صرف چند گھنٹوں کی بات ہے، اور وہ بھی ایک ایسے انداز میں جو عام انسان کے لیے خواب سے کم نہیں۔ ان کے یہ فضائی محلات اس بات کا منہ بولتا ثبوت ہیں کہ ان کی دولت زمین تک محدود نہیں بلکہ آسمانوں میں بھی ان کا شاہی جاہ جلال برقرار رہتا ہے۔ دوستو، اگر آپ کو بھی شیخا ہند بنت مختوم کی یہ شاندار، باوقار اور غیر معمولی زندگی متاثر کن لگی ہو تو ہمیں خوشی ہوگی، اور اگر آپ اس ویڈیو کو پسند کریں، اسے اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں اور ہمارے YouTube چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ ہم آپ کے لیے ایسی ہی دلچسپ، معلوماتی اور حیرت انگیز کہانیاں لاتے رہیں گے، جن میں طاقت، دولت، انسانیت اور روایت کا حسین امتزاج ہوتا ہے۔ نیچے کومنٹس میں ضرور بتائیں کہ شیخا ہند کی زندگی کا کون سا پہلو آپ کو سب سے زیادہ حیران کن لگا۔ کیا وہ 150 کمروں کا زبیل پیلس، یا دنیا کے نایاب ترین جیٹس اور یاٹس، یا شاید ان کا انسانیت سے جڑا ہوا وہ خاموش کردار جو ہر ضرورت مند کی دعاؤں میں شامل ہوتا ہے؟ ہمیں آپ کی رائے کا انتظار رہے گا۔ اگلی ویڈیو آنے تک اپنا اور گرد و نواح کے لوگوں کا خیال رکھیں۔ شکریہ۔ اللہ حافظ۔